बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़िज़ सामईन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपके सामने वो मौजू लाया हूँ जिसकी तलाश में लोगों ने पूरी ज़िंदगियाँ गुजार दी, जिसका राज औलिया कराम ने अपने सीनों में रखा और जिसकी बरकत से अल्लाह ताला ने बेशुमार तकदीरें बदल दी। आज की वीडियो एक रूहानी सफ़र है जो महज लफ्ज़ों का सफ़र नहीं बल्कि दिल की गहराइयों, रूह की बेदारी और अल्लाह ताला से कुर्ब हासिल करने का आसान रास्ता है। आज की वीडियो है इसमें आज़म क्या है। अल्लाह ताला का वो अजीम तरीन नाम जो तकदीरें बदल देता है, बंद दरवाजे खोल देता है और नामुमकिन को मुमकिन बना देता है। आज की ये वीडियो सिर्फ मालूमाती नहीं है बल्कि एक रूहानी तजुर्बा है। ये वीडियो को आखिर तक ज़रूर सुनिएगा, आपको वो राज मिलेगा जो बहुत कम लोगों को हासिल होता है। इससे पहले कि वीडियो को आगे बढ़ाएं, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कोई सवालात हों तो कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा। जज़ाकल्लाह। प्यारे दोस्तों, इसमें आज़म की तलाश में सदियों से औलिया, सालेह और उलमाए कराम ने अपनी ज़िंदगी गुजार दी और वो है अल्लाह ताला का वो नाम जिसे इसमें आज़म कहते हैं। हदीस की रिवायतों में आता है कि इसमें आज़म अल्लाह ताला के उस अजीम तरीन नाम को कहा जाता है जिसके ज़रिए दुआ की जाए वो ज़रूर कबूल होती है, जिसके वसीले से मांगा जाए तो अल्लाह इनकार नहीं फरमाता और जिसे अल्लाह का ख़ास नाम करार दिया गया है वो इसमें आज़म है। उलमाए कराम फरमाते हैं कि इसमें आज़म कोई मामूली लफ्ज़ नहीं बल्कि ये ऐसा इस्म है जो अल्लाह की ज़ात, उसकी शान और उसकी कुदरत की अक्कासी करता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि अल्लाह ताला के 99 नाम हैं, उसमें से क्या इसमें आज़म एक ही है? बाज़ उलमाए कराम कहते हैं कि इसमें आज़म एक ख़ास नाम है और बाज़ उलमाए कराम के मुताबिक इसमें आज़म एक लफ्ज़ नहीं बल्कि अल्लाह के बाज़ मखसूस नामों का मजमुआ है। कुछ अहदीस में इशारा मिलता है कि मुख्तलिफ़ जगहों पर मुख्तलिफ़ अल्फाज की सूरत में मौजूद है। रिवायत में चंद नाम ऐसे हैं जिनके बारे में उलमाए कराम ने ज़्यादा राय दी है। बहुत से मुफस्सिरीन कहते हैं कि अल्लाह ताला का ज़ाती नाम अल्लाह ही इसमें आज़म है, क्योंकि ये तमाम सिफ़ात का मजमुआ है और उसी के साथ हर दुआ ख़ास कुव्वत हासिल करती है। इसमें आज़म अल्लाह सबसे मजबूत कौल है। जब बंदा अल्लाह पुकारते हैं तो सिर्फ़ एक लफ्ज़ नहीं पुकारते बल्कि पूरी कायनात के रब को आवाज़ देता है। और दूसरा कौल ये है कि अल हय्युल क़य्यूम इसमें आज़म है। हदीस में आता है कि जिसने या हय्यु या क़य्यूम के ज़रिए दुआ की अल्लाह ने उसे रद्द नहीं किया। ये कलमा आयतुल कुर्सी में भी है जिसमें हिफाजत, बरकत और कबूलियत की तासीर भरी हुई है। और तीसरा कौल ये है कि ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन इसमें आज़म है। ये दुआ हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने मछली के पेट में ये दुआ पढ़ी तो अल्लाह ताला ने उनको मछली के पेट से आज़ादी दी। प्यारे दोस्तों, या हय्यु या क़य्यूम इसमें आज़म के सबसे करीब तरीन और अजीम तरीन नामों में से है, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे अपनी खुसूसी दुआओं में इस्तेमाल किया। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या मैं तुम्हें अल्लाह के इस्म आज़म के बारे में न बताऊँ? वो दुआ जिसमें बड़ा नाम है, इसमें यही कलमात हैं, या हय्यु या क़य्यूम। या हय्यु या क़य्यूम इसमें आज़म के करीब तरीन है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंदीदा दुआ है। आयतुल कुर्सी का मरकज़ी हिस्सा है, तमाम मुश्किलात की कुंजी है, रूह की ग़िज़ा है, दिल का नूर है, मदद, रहमत और कबूलियत का राज है। या हय्यु या क़य्यूम ये ज़िक्र दिल को बदल देता है। दुनिया बदलती है या नहीं, लेकिन पहले इंसान का दिल बदल जाता है और जब दिल बदल जाए तो पूरी दुनिया बदलने लगती है। यही वजह है कि सूफिया कराम ने कहा है कि या हय्यु या क़य्यूम दिल के ज़ंग को पिघलाता है। प्यारे दोस्तों, इसमें आज़म या हय्यु या क़य्यूम होने की एक दलील ये भी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह का इसमें आज़म 3 सूरतों में है, सूरह बकरा, सूरह आल इमरान और सूरह तोहा। इन तीनों में 2 ही नाम बार बार आए हैं, अल हय्यु अल क़य्यूम। और ये भी साबित हुआ कि या हय्यु या क़य्यूम अल्लाह ताला के इसमें आज़म शुमार होते हैं। या हय्यु या क़य्यूम ऐसा ताकतवर ज़िक्र है कि उलमाए कराम ने कहा है कि ये ज़िक्र इंसान के अंदर नूर को ज़िंदा करता है और इसकी रूह को अल्लाह से जोड़ देता है, क्योंकि या हय्यु
تمہیں ایک ایسے رب سے جوڑ دیتا ہے جو کبھی فنا نہیں ہوتا۔ یا قیوم، تمہیں ایک ایسے رب سے جوڑ دیتا ہے جو ہر چیز کو سہارا دیتا ہے۔ جب بندہ دل کی گہرائیوں سے ٹوٹے ہوئے دل کے ساتھ بے بسی کی حالت میں یا حیو یا قیوم کہتا ہے تو اس کی دعا آسمان کو چیرتے ہوئے سیدھا عرش پہ جاتی ہے۔ میرے پیارے دوستو، اولیاء اللہ، محدثین، تابعین، عامہ کرام، صدیوں سے ایک ذکر ہے جسے دعاؤں کی کنجی، قبولیت کا دروازہ اور مشکلات کا توڑ کہا جاتا ہے، اور وہ ذکر ہے یا حیو یا قیوم۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، تم مجھے پکارو، میں تمہارے قریب ہوں اور میں جواب دیتا ہوں۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، اسم اعظم کوئی چھپا ہوا راز نہیں ہے، یہ تو اللہ کی وہ رحمت ہے جو ہر ٹوٹے ہوئے دل کے قریب ہوتی ہے۔ آپ چاہے کتنے ہی گناہگار کیوں نہ ہوں، اللہ آپ سے دور نہیں ہے۔ بس ایک بار پوری یقین سے کہہ کر دیکھیں، یا اللہ، یا رب، یا حیو یا قیوم، اللہ وہیں سن رہا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہماری شے رگ سے بھی قریب ہے۔ ایک بزرگ فرماتے ہیں کہ میں نے زندگی بھر وظائف پڑھے، اللہ کا نام پڑھے، لیکن دعا قبول نہ ہوئی۔ ایک دن میں نے دل سے کہا، یا رب، میں بے بس ہوں، میں محتاج ہوں، میں تیرے علاوہ کسی کا نہیں۔ میرے منہ سے صرف یا رب نکلا، اور اسی یا رب نے میرے دکھ بھی بدل دیے، رزق بھی کھول دیا، اور میرا دل بھی ٹھیک کر دیا۔ پیارے دوستو، اسم اعظم ایک انمول تحفہ ہے جو ہر کسی کو نہیں ملتا، لیکن اس کی برکت ہر کوئی حاصل کر سکتا ہے۔ وہ لوگ اسم اعظم کی طاقت بھی دیکھتے ہیں جن کے دل نرم ہوں، جو گناہوں پر نادم ہوں، جو تنہائیوں میں اللہ کو یاد کرتے ہوں، جو رات کے آخری پہر اٹھتے ہوں، تہجد میں اللہ کو یاد کرتے ہوں، جو لوگوں کو معاف کر دیتے ہوں، جو رزق صرف اللہ سے مانگتے ہوں۔ پیارے دوستو، اسم اعظم صرف ایک لفظ نہیں ہے، یہ اللہ کی طرف سے عطا کردہ قبولیت کی روشنی ہے۔ اسم اعظم وہ نام ہے جس کے ذریعے دعا آسمان پر نہیں ٹھہر بلکہ سیدھی عرش تک جاتی ہے۔ لیکن یاد رکھیں، اگر لفظ پڑھ لیا مگر دل نہ بدلا تو اثر نہیں ہوگا۔ اگر زبان چل رہی ہو اور دل دنیا میں ہو تو اثر نہیں ہوگا۔ پیارے دوستو، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ کے سارے نام اچھے ہیں، تم جس نام سے بھی پکارو، اللہ تعالیٰ کے سب نام اچھے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کی دعائیں قبول کرتا ہے، لیکن ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں لیکن ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی، تو اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو خشوع اور خضوع کے ساتھ پکارا جائے، دل کو پاک صاف کر کے اللہ کو پکارا جائے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ زندگی بدلے، پریشانی ختم ہو جائے، چہرے پر نور آ جائے، تو صرف 15 دن صبح اور شام 100 مرتبہ ٹوٹے ہوئے دل کے ساتھ صرف اتنا کہیے، یا حیو یا قیوم۔ آپ خود دیکھیں گے کہ دل بدل گیا، زندگی بدل گئی، فضا بدل گئی، اور تمہاری اور ہماری سب دعائیں قبول ہوں گی۔ اب میں آپ لوگوں سے یا حیو یا قیوم کا وظیفہ شیئر کر رہا ہوں، تو غور سے سنیے گا۔ سب سے پہلے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود شریف صلاۃ و سلام پڑھنا ہے، اور پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کرنی ہے کہ اللہ تو ہی ہم سب کا رب ہے، تو نے ہی پیدا کیا ہے، تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے، تو ہماری دعاؤں کو قبول فرما، ہم خطا کار بندے ہیں۔ پھر یہ وظیفہ روزانہ 300 مرتبہ 313 مرتبہ یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث روزانہ 313 مرتبہ پڑھیں، اور 11 دن تک مسلسل رات کے وقت یہ عشاء کی نماز کے بعد پڑھیں یا حیو یا قیوم، تو انشاءاللہ تعالی یہ دل کا پردہ کھول دیتا ہے۔ صوفیاء کرام کہتے ہیں کہ روحانی اثرات کے لیے یہ ذکر دل کو زندہ کرتا ہے، یہ انسان کی بے بسی کو طاقت میں بدل دیتا ہے، یہ دعا کو آسمان کے دروازے پر پہنچا دیتا ہے، یہ اللہ کی خاص مدد کو کھینچ لاتا ہے۔ پیارے دوستو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ دل کا خوف مٹ جائے، رزق کے دروازے کھل جائیں، حسد اور نظر بد دور ہو، بیماریاں ختم ہوں، پریشانیاں آسان ہوں، دل مضبوط ہو، زندگی سنور جائے، تو صرف یہ وظیفہ کر لیجئے، وظیفہ روزانہ 313 مرتبہ یا حیو یا قیوم کا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب رات کے آخری پہر اٹھتے تھے تو سب سے پہلے دعا یہی کہتے تھے، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، اے ہمیشہ زندہ، اے قائم رکھنے والے، میں تیری رحمت سے مدد مانگتا ہوں۔ یعنی اگر اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم مدد مانگنے کے لیے یہ الفاظ پڑھتے تھے
تو ہم کس چیز کا انتظار کر رہے ہیں؟ میرے بھائیوں، یہ بہت ہی طاقتور وظیفہ ہے۔ اللہ ہمیں اپنے ان عظیم ناموں کے صدقے اپنی رحمتوں کا وارث بنائے، ہمارا دل روشن کرے، ہماری مشکلات آسان کرے اور ہمیں اپنی محبت عطا فرمائے، آمین۔ تو پیارے دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ آپ لوگوں کو اگر کوئی سوالات ہوں، کامنٹ سیکشن میں سوالات کا میں جواب دوں گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ تعالیٰ پھر ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔